बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रहमत रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर जहाँ जहाँ ये ट्रांसमिशन 92 न्यूज़ HD से देखी जा रही है, सबको 21वां रोज़ा और ये तीसरा अशरा जो है ये सबको बहुत बहुत मुबारक हो। निजात का अशरा है। आज 21 रमज़ान है जी, मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है और आज का हमारा टॉपिक भी यही होगा, हम इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ आज एक नहीं बल्कि तीन इस्लामिक स्कॉलर्स हैं जो मौला की फ़जीलत को बयान करेंगे, उनकी शहादत को बयान करेंगे। तो मैं शुरू करती हूँ जी। सबसे पहले इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ, नुरीत फ़ातिमा साहिबा हमारे साथ होती हैं, इस्लामिक स्कॉलर जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हमें अच्छी अच्छी बातें बताती हैं। आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है जी साहबजादा सैयद वसीमुल हसन साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। खानम सकीना साहिबा ने, इस्लामिक स्कॉलर हैं जी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमदे बारी ताला और मनकबत सुनाने के लिए ज़मीना नासिर हमारे साथ हैं। किसान किचन भी हमारे साथ है जी। किसान किचन में हमारी शेफ़ मुनीरा तैयारी कर रही हैं, आज वो क्या बनाना आपको बताएंगी, वो भी हम बिल्कुल कंटिन्यू करेंगे। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मौला की शान जितनी बयान की जाए उतनी ही कम है। ये दुनिया बहुत छोटी है और मौला की शान बहुत बड़ी है और उनके फ़ज़ाइल बहुत बड़े हैं। मैं चाहूँगी सबसे पहले खानम सकीना साहिबा आपसे मैं चाहूँगी कि मौला ने अपनी शहादत के वक्त कहा कि आज मैं कामयाब हो गया, इसकी ज़रा वजाहत बयान कर दीजिए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तमाम मुनासिबतों को जो मासूमीन अलैहिस्सलाम के औलिया इकराम की जितनी विलादत और शहादत की मुनासिबत हैं उसे आपने इस कौम में ज़िंदा किया है। सही। और ये प्रोग्राम करके आपने लोगों को मानवियत की तरफ, रूहानियत की तरफ सफ़र का आगाज़ जो हुआ है वो आपकी तवस्सुत से हुआ। अल्लाह इसमें आपको कामयाबी अता करे, आमीन। आज 21 माह मुबारक रमज़ान, रोज़े शहादत हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, आज पूरे आलम इंसानियत पे गम का समा है। और जहाँ तक आपका सवाल था, इमाम अलैहिस्सलाम ने वक्त शहादत एक जुमला फरमाया था जी। ये जुमला तब फरमाया जब इमाम अलैहिस्सलाम सजदे में थे और सजदे से सर उठा रहे थे, जब इब्ने मुलजिम की तलवार आपके सर मुबारक पे लगी। आपका पहला ये जुमला था, फुज़्तु व रब्बिल काबा, आज अली कामयाब हो गया। बेशक मौला को जब ज़र्ब लगती है, सोचिए कि इंसान को जब दर्द होता है वो वही जुमला कहेगा ना जो उसके मन में होगा। मौला ने ये जुमला कह के इंसानियत को आवाज़ दी, इंसानियत को पैगाम दिया कि ये वो अली हैं जो काबा में पैदा हुए जी, ये वो अली हैं जिन्हें जुल्फ़िकार मिली जी, ये वो अली हैं जिन्हें दर खैबर को उखाड़ा, ये वो अली हैं जो तमाम ग़ज़वात में, तमाम जंगों में कामयाब इंसान थे। मौला अलैहिस्सलाम ने अपने तमाम फ़ज़ाइल में ये जुमला नहीं फरमाया कि आज अली कामयाब हुआ। जब जुल्फ़िकार मिली तब भी ये जुमला नहीं था, जब काबे में विलादत हुई तब भी ये जुमला नहीं फरमाया जी। लेकिन जब अल्लाह से दीदार का वक्त आया, जब शहादत का लम्हा करीब आया, मौला ने कायनात को पैगाम दिया, आज अली कामयाब हुआ। अली की कामयाबी उसमें है कि वो अल्लाह की बारगाह में सुरखरू होके जा रहा है और अल्लाह की बारगाह में बेहतरीन मौत शहादत की मौत है। किसी ने पूछा अली का तारुफ करवाइए, बहुत खूबसूरत जवाब आया कि देखो उनकी शहादत कहाँ हुई। कायनात में बेहतरीन मकाम, बेहतरीन जगह मस्जिद है और मस्जिद की बेहतरीन जगह मेहराब है और मेहराब में बेहतरीन इबादत सजदा है और सजदे में बेहतरीन ज़िक्र सुजूद है और महीनों में बेहतरीन महीना रमज़ान सही और शबों में बेहतरीन शब कदर। अली वो है जो मेहराब में सजदे की हालत में बेहतरीन महीने कलामी के लिए माज़रत चाहती हूँ। आपको पता है ब्रेक भी बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन ये मौजू ऐसा नहीं कि इसको काटा जाए। माज़रत चाहती हूँ, एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं, हमारे साथ ही रहिएगा। जी वेलकम बैक। आप आ चुके हैं वापस रहमत रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में और ये ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ HD पे। मौला अली की शहादत पे आज हम बात कर रहे हैं 21 रमज़ान और आप अपनी बात को कंप्लीट कीजिए खानम सकीना साहिबा। जी, आपका मुझसे सवाल था, मौला अलैहिस्सलाम ने वक्त शहादत जो जुमला फरमाया, फुज़्तु व रब्बिल काबा, यही जुमला अली की कामयाबी है जी। जिस लम्हे अल्लाह के साथ दीदार कर रहे हैं, मुलाकात रब और अब्द है, अली ने फरमा दिया कि आज अली कामयाब हो गया,
علی اپنی عبادتوں میں، علی اپنے تمام کاموں میں اس منزل پر پہنچ گیا کہ آج علی کامیابی کے ساتھ اپنے رب کے ساتھ ملاقات کر رہا سبحان ہے۔ اللہ۔ یہ جملہ مولا علی کے ساتھ مخصوص ہے، حضرت علی صحیح۔ کے علاوہ کسی اور نے یہ جملہ اپنے وقت آخر نہیں کہا۔ اسی سے پتہ چلتا ہے علی ابن ابی طالب علی ہیں، علی وسیع رسول ہیں، علی باب علم ہیں، انا بے شک۔ مدینۃ العلم و علی بابہا، اور نبی رحمت فرماتے ہیں یا علی انت قسیم النار والجنہ، علی آپ جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والے ہیں، جی۔ آپ اہل بہشت کو ساقی کوثر ہیں، جی۔ جنت کے آب کوثر پلانے والے ہیں۔ یہ جملہ حضرت علی کو ہی سجتا تھا جو محراب عبادت میں فرمایا۔ بالکل ٹھیک ہے جی۔ مولا کائنات مولا علی علیہ السلام کی شان میں منقبت آپ پیش کر دیجئے زرمینہ ناصر۔ افلاک سے لائی جاتی ہے، سینوں میں چھپائی جاتی ہے، توحید کی میں ساگر سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے۔ من کن تو مولا، من کن تو مولا فہذا لمولا، علی امام منستو منم غلام علی، علی امام منستو منم غلام علی، ہزار جان گرامی فدا بنام علی، جو قوت بازوئے نبی ہے، علی علی تھا، علی علی ہے، جو قوت بازوئے نبی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، جو قوت بازوئے نبی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے ہر فقیر آپ کے سہارے، ہے آپ کے نام لے بسارے، ہے ہر فقیر آپ کے سہارے، ہے آپ کے نام لے بسارے، قادریہ قلندری ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، وہ قادریہ قلندری ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، اور کسی نے راضی کیا خدا کو، کہا کہ مجھ کو علی بنا دو، کسی نے راضی کیا خدا کو، کہا کہ مجھ کو علی بنا دو، جواب آیا تو وہ علی ہے، جواب آیا تو وہ علی ہے، علی علی تھا، علی علی ہے، جواب آیا تو وہ علی ہے، علی علی تھا، علی علی ہے، نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، جو قوت
नबी है, अली अली था, अली अली है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। मैं चाहूँगी कि सर मौला अली की शान अहादीस नबवी और कुरान की रोशनी में ज़रा बयान कर दीजिए, जो कि बहुत मुश्किल सवाल है, ये मैं भी जानती हूँ, आप भी, लेकिन शान बयान करना हमारे किस्मत में कहाँ, यहाँ हमारे पास वो इतने बड़े बड़े अल्फाज नहीं हैं जो हम लेकर आएँ, लेकिन आप शान कैसे बयान करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपने सही फरमाया कि कोई भी शख्स, एक इंसान कमा हक़्क़हू मौला कायनात की अज़मत बयान नहीं कर सकता। बेशक। अली की अज़मत बयान करने के लिए कुरान ही चाहिए था। जी बिल्कुल, बेशक। इसलिए कुरान करीम में असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सबसे ज़्यादा जिसकी हक़ में और जिसकी अज़मत में कुरान करीम की आयत का नज़ूल हुआ वो मौला कायनात अली मुर्तज़ा शेर खुदा है। वाह, सुभान 300 से ज़ायद कुरान करीम की आयत, बल्कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि कुरान करीम में जहाँ भी मोमिन का लफ्ज़ आया है जी, वहाँ पे सबसे पहले मुराद मौला कायनात अली मुर्तज़ा है। सुभान अल्लाह, बाकी सारे मोमिनीन बाद में हैं, पहले हज़रत मौला कायनात अली मुर्तज़ा शेर खुदा है। सुभान इसलिए कुरान करीम में अगर मैं मशहूर आयात मुबारका का ज़िक्र करूँ तो हज़रत मौला कायनात वो हैं जो जान रसूल हैं, अनफुसना व अनफुसकुम। हज़रत मौला कायनात वो हैं जो कुरान करीम की आया मुबारक इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। दुनिया का असूल ये है कि दामाद हमेशा दूसरे घर वाला होता है, जी। लेकिन अली वो हैं जो दामाद भी हैं मगर मुस्तफ़ा के घर वाले हैं। वाह, ये सुभान दुनिया अली की वजह से निज़ाम कायनात का कानून बदल दिया गया बिल्कुल। कि हर दामाद जब बेटी का रिश्ता होता है तो बेटी का घर अलग होता है, वो उसका नया घर बसता है। मगर नबी की बेटी की अजमत और नबी के दामाद की अजमत यह है कि जब अली उल मुर्तज़ा और सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह का निकाह होता है तो वो अलग घर वाले नहीं होते, वो फिर भी अहले बैत रसूल ही होते हैं। बिल्कुल। तो ये है। और फिर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मस्जिद के अंदर हर शख्स हालत जुनाबत में, अब अगर उस पर गुस्ल वाजिब है तो मस्जिद में दाखिल नहीं हो सकता, फरमाया सिवाय मेरे और अली के। सही। हज़रत अली मुर्तज़ा की शान अक़दस अगर अहदीस की रोशनी में बात करूं तो फरमाया मोमिनों का मददगार अली है। फरमाया सहाबे रसूल फरमाते हैं अगर हमने किसी मुनाफिक को देखना होता तो ज़िक्र अली छेड़ लेते, सही। तो अली उल मुर्तज़ा के ज़िक्र से मुनाफिकत का पता चल जाता। तो मैं ये समझता हूँ आज भी अगर किसी ने मुनाफिक देखना हो तो ज़िक्र मौला कायनात शुरू कर दे, आपको मुनाफिक का पता चल जाएगा। जिसके चेहरे बिगड़ जाए, जिसकी हालत बिगड़ जाए, जिसके चेहरे पसीने पे, जिसके माथे पे पसीना शिकन आ जाए, समझे कि इसके अंदर कुछ निफाक का बीज ज़रूर है। तो हज़रत मौला कायनात, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम असहाब मौजूद थे और नबी अलैहिस्सलातु क़ुम्मे गदीर पे मौला कायनात का यूँ हाथ पकड़ा और हाथ बुलंद किया और बड़ी मशहूर हदीस मुबारक में मन कुन्तु मौला फ़हाज़ अलीयुल मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। और इसमें मेरे वालिद करीम पीर सैयद शबीर हुसैन शाह अफ़ज़ाबादी रहमतुल्लाह फरमाया कि इसकी तशरीह यूँ फरमाते थे, ये कुन्तु सीगा माजी का है, इट्स अ पास्ट टेंस। तो फरमाया मन कुन्तु मौला, जिसका नबी मौला था उसके अली मौला थे। अब नबी कुरान करीम फरमाता है वाइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा माअकुम लतुमिनुन बिही व लतंसुरुन्ना, कि नबी जो थे, किसी नबी की नबूवत उस वक़्त तक हो ही नहीं सकती जब तक मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे ईमान नहीं रखेगा। तो आदम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक मेरे नबी हर नबी के मौला, आदम के मौला, नूह के मौला, हज़रत शीस के मौला, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मौला, और जिस जिसके नबी मौला उसके अली मौला। तो ये मेरे मन कुन्तु मौला। और फिर उसके बाद भी, और इस पे सबसे पहले जो उस इज्तिमा में से आवाज़ आई वो हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली मुर्तज़ा ने कहा अली तू मेरा भी मौला है। तो इसका मतलब कि जिस जिसके नबी मौला, अगर नबी अबू बकर के मौला तो अली अबू बकर के मौला, नबी उमर फारूक के मौला अली उमर फारूक के मौला, नबी उस्मान गनी के मौला नबी तलहा जुबैर के मौला, नबी बिलाल सलमान के मौला, नबी दाता ख्वाजा के मौला, नबी हमारे मौला तो अली सब के मौला। बिल्कुल। इसलिए मौला का, और फिर आपने जो कहा कि हम मौला की, मोहतरमा ने कहा शान जो है हम प्रोग्राम करते हैं, आप इनको जिंदा रखते हैं, तो मेरे ये ज़हन में ये आ रहा था कि हम, हमारे प्रोग्राम्स, हमारी मजलसें, हमारी तकरीरें, हमारी खिताबत, हमारी तहरीरें, ये अली और अली के अहले बैत या नबी के अहले बैत को जिंदा नहीं रखती, बल्कि हमारे प्रोग्राम हम उनकी वजह से जिंदा हैं। बिल्कुल। हमारी जो इज्जत है वो मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनकी आल की बेदम, यही तो 5 है मकसूद है कायनात। तो कायनात उनका खाती है, कायनात उनका गाती है, सिवाय मुनाफिक के। इसमें कोई शक नहीं है जी। मैं प्रोफेसर नूरीत फातिमा साहिबा आपसे पूछना चाहूँगी कि मौला अली अलैहिस्सलाम का खाना काबा में विलादत हुई,
اس کی وضاحت فرما دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. جیسا کہ ابھی تذکرے ہو رہے ہیں مولائے کائنات کے، تو میں سمجھتی ہوں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اطہر وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی، وہ جب یہ فرما دے کہ علی کا ذکر کرنا عبادت ہے، تو آج ہم کائنات کی سب سے بڑی عبادت میں مصروف ہیں. اللہ کریم جیسے بھائی ابھی ارشاد فرما رہے تھے کہ یہ تو ورفعنا لک ذکرک کا فیض ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں، تو پھر یہ ذکر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہوا، اور پھر ذکر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذکر خدا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ عبادت بندگی خدا ہی ہے، یہ ذکر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس ذکر سے جوڑ کے بلند کیا ہے. تو اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آپ نے جو ولادت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم کے بارے میں پوچھا، یہ مشہور روایت ہے اور اس کے اوپر تمام جتنے بھی ائمہ ہیں ان سب کا اتفاق ہے کہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم مولود کعبہ ہے، یعنی آپ کی ولادت کعبۃ اللہ کے اندر ہوئی. اور یہ اس میں روایات میں آتا ہے کہ وہ طواف فرما رہی تھیں آپ کی والدہ سیدہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ دوران طواف ان کو جو ہے وہ تکلیف محسوس ہوئی اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو ہے وہ پھر خانہ کعبہ کے اندر تشریف لے گئی. اور یہ اس سے بڑی میں سمجھتی ہوں کائنات میں کسی کے لیے فضیلت کیا ہوگی. اب یہاں ایک چیز کی مجھے وضاحت کی اجازت چاہیے، وہ یہ کہ دیکھیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے جو اپنی کلام میں ایک توصیف اتار دی اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی آپ کا ذکر بلند کرے نہ کرے، ہم ہیں جو آپ کا ذکر بلند کر رہے ہیں. اور کتنا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، کہ ہر گھڑی بعد کی جو گھڑی ہے وہ پہلے سے زیادہ برتر ہے. تو آپ نے نبی کا مرتبہ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرتبہ تو خود اللہ تعالیٰ بڑھا رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں. جیسے ہم کل بھی بات کر رہے تھے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. وہ تو خود جس کو کسی دعا کی حاجت نہیں، وہ جو خود الہ العالمین ہے، اپنے نبی پر محبت میں درود بھیجتا ہے، اور اکیلا نہیں بھیجتا، تمام ملائکہ کو ساتھ لے کر بھیجتا ہے، اور تمام مخلوقات میں سے صرف مومنین کو بلایا کہ تم آؤ اور میرے ساتھ نبی پر درود بھیجو. مگر جب نبوت کا سلسلہ ختم ہوا تو اس کے بعد نتاشا ولایت کا سلسلہ شروع ہونا تھا، اور ولایت کا سلسلہ جب مولائے کائنات سے شروع ہوا تو ان کی فضیلت کے لیے یہ ضروری تھا کہ ان کو وہ فضائل عطا کیے جائیں جو کائنات میں کسی اور کے نہ ہوں، اور پھر وہ فضائل آپ کی ولادت سے شروع کیے گئے، آپ کو مولود کعبہ بنایا گیا، اور یہ فضیلت کائنات میں کسی اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کسی کے پاس نہیں ہے. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی ولادت کے بعد یہ اکثر لوگ کہتے ہیں جی ان کو سیدنا ابو طالب نے نعوذ باللہ ایک خانم ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ کثیر العیال ہونے کی وجہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے دیا. یہاں ایک میں اور خانم ہمیشہ یہ دفاع کرتے ہیں کہ دیکھیں وہ سیدنا ابو طالب جو خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حق مہر ادا کر رہے ہیں، کیا وہ نعوذ باللہ غریب تھے؟ ایسا نہیں تھا، یہ اللہ کا حسن انتظام تھا کہ اللہ نے سیدہ کائنات کے لیے جس لڑکے کو لڑکا اللہ کے گھر کا ہے اور لڑکی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی ہے، تو ان کو تربیت کی خاطر حسن انتظام کے تحت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں رکھا گیا. اور پھر پہلے مسلمان، اس کے اوپر تمام جو ہے کتب سیر کے اندر یہ بات متفق ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے میں سب سے پہلے سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے، اور اس کے بعد جو دوسرے نمبر پر مسلمان ہوئے وہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم ہے. پھر دوسری بات آپ دیکھیں مواخات مدینہ ہوتی ہے، اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کو بھائی بھائی بناتے ہیں، مگر سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کھڑے ہیں، دیکھ رہے ہیں، منتظر ہیں، اور پھر شکوہ کنا ہوتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ہر ایک مہاجر کو دوسرے انصاری کا بھائی بنا دیا، مجھے کسی کا بھائی نہیں بنایا. آپ نے ارشاد فرمایا علی تم دنیا اور آخرت میں میرے بھائی ہو، جس طرح ہارون علیہ السلام کے لیے موسیٰ علیہ السلام، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو آپ کے جہاں میں بات کرتی ہوں کہ آپ کا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق نہ صرف یہ کہ نسب کا تعلق تھا، نہ صرف یہ کہ بھائی بھائی ہونے کا تعلق تھا، داماد کا تعلق تھا، پھر اس کے بعد جو آپ کی حکمت، آپ کی ولایت، آپ کا تدبر اور علم مصطفیٰ. بالکل مولا علی علیہ السلام کی شہادت پہ آج ہم یہ پوری ٹرانسمیشن کر رہے ہیں. یہاں پہ میں ایک چھوٹا سا بریک لے رہی ہوں، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا.
वेलकम बैक। आप आ चुके हैं वापस रहमत रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में, और ये ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ HD पे। आज मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन, और घर घर न्याज होती है, तो हमने ये सोचा कि हमारी ट्रांसमिशन में न्याज ना हो, ये हो नहीं सकता। तो मुनीरा ने आज हलीम बनाई है जी न्याज के तौर पे जी, क्योंकि हम हलीम की रेसिपी पहले बता चुके हैं, शेयर कर चुके हैं, तो हलीम की रेसिपी आज हम रहने देते हैं। हाँ जी, बाकी आप नगेट्स, बाकी जो मैंने आज बनाया वो चिकन नगेट्स बनाया है, साथ में क्रीमी जेली बनाई है और साथ में बनाना शेक बनाया है। बहुत सिंपल तरीके से बनाया। चिकन बोनलेस लिए, यानी कि उसका कीमा आप लें 1 किलो तकरीबन, और डबल रोटी का चूरा डालें 2 खाने के चम्मच, और बटर मिल्क लें तकरीबन 1 कप, साथ में लें अदरक पाउडर वो भी 1 चाय का चम्मच, पेपरिका पाउडर लेंगे यानी कि शिमला मिर्च का बना होता है वो लेंगे आधा चाय का चम्मच, नमक भी लेंगे आधी चाय का चम्मच, काली मिर्च और कुटी हुई मिर्च वो लेंगे हस्ब जायका, और आपके साथ ऑयल लेंगे फ्राई करने के लिए। अब बहुत सिंपल है, आपने इन तमाम चीज़ों को मैरिनेट करके रख देना है, और आपने उसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देना है। जब हल्का सा ये इसके अंदर सब चीज़ें रच बच जाएंगी, आपने इसको डीप फ्राई करने के लिए हल्की सी कोटिंग अंडे की करनी है एंड ब्रेड क्रम्स लगा के, तो आपने इसको फ्राई करके बाहर निकाल लेना है। बहुत सिंपल है। और अगर जिन लोगों के साथ ये होता है मसला कि कीमा वो कराते हैं तो उनके नगेट्स टूट जाते हैं, तो उसके लिए मैं सिंपल उनको बताऊँगी तरीका कि आप 1 चम्मच उसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर दें, और तकरीबन ½ कप उसमें आलू उबाल कर आप उसमें वो कीमे में मिक्स कर लें, आपके बहुत अच्छे, और आपकी वो उसकी हो जाएगी उसके नगेट्स की। सेकंड जो हमारी रेसिपी है, देख सकते हैं आप, बहुत सिंपल है, ये भी डिज़र्ट है मीठे में। इसके लिए जो मैंने चीज़ें ली हैं वो जेली है तकरीबन 4 पैकेट, जिसमें ग्रीन लिए पे कलर लिया है, येलो लिए है, साथ में रेड कलर लिए, और साथ में क्रीम लिए तकरीबन वो भी 2 पैकेट, आम लिए तकरीबन 4 अदद, उसको आप क्यूब कटिंग कर लें, साथ में लिए केले तकरीबन 6 अदद, और खुश दूध लिए 1 कप, और कंडेंस में है वो भी 1 कप। इन तीनों चीज़ों को अपने व्हिप करना है और फ्रिज में रखना थोड़ी देर के लिए, थोड़ा सा वो जम जाएगा, थिक हो जाएगा। फिर जो चीज़ें आपने काटी हैं वो आपने इसमें मिक्स करनी है, उसको पहले आपने लेयरिंग करनी है, और जो जेली आपने बनानी अलग-अलग से उसको अपने कटिंग करके उसके ऊपर गार्निश कर देनी है, तो आपकी बहुत ज़बरदस्त जेली विद क्रीमी शक्ल में हो जाएगी, और वो भी एक अलग सी आपकी वेरिएशन है। हाँ, इसमें और वेरिएशन करना चाहते हैं तो आप इसमें केक के पीसेस भी डाल सकते हैं, उसको कट करके, जो सिंपल केक इजीली मिलता है मार्केट में भी, और ख़ुद भी आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं, उसकी भी हम रेसिपी आपसे कभी शेयर करेंगे। और जो थर्ड है बनाना शेक, उसमें हमने दूध लिए तकरीबन 1 लीटर, साथ में केले लिए तकरीबन 8 अदद, चीनी लिए इसमें तकरीबन 2 खाने के चम्मच, और मैंने इसमें कोकोनट मिल्क का फ्लेवर इसमें दिया है। इन तीनों चीज़ों को अपने ब्लेंड करना है और आपने बनाना है, और ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से आप देख सकते हैं नगेट्स कितनी इसकी अच्छी है, और सबसे अच्छी जो इसकी चीज़ होती है इसकी बाइंडिंग, मैं आपको दिखाती हूँ, ये देख सकते हैं जी, वेरी नाइस। और सबसे इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो बाज़ार से आप रेडीमेड लेके आते हैं वो एक तो उसमें वो चीज़ नहीं होती है, न उसमें चिकन होता है, और सेकेंडली कि वो आपकी हाथ से बना हुआ नहीं होता। आप जो बाहर से 1 पैकेट लेके आते हैं जिस कॉस्ट में, आप उसमें तकरीबन 26-27 होते हैं, आप इसमें 48 बना सकते हैं उसी कॉस्ट में। तो मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ कि आप अपने हाथ से चीज़ें बनाएं, किसान ऑयल में इसको फ्राई मैंने किया है, और अब इसको साथ इसकी गार्निश में आप इसकी चटनी भी बना सकते हैं, और साथ में इसमें इमली की चटनी भी सर्व कर सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल तरीका है। वेरिएशन तो नताशा आपकी अपनी होती हैं, अगर आप एफर्ट करें तो मेरा काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इसमें होममेड बना सकते हैं। बिल्कुल। और हलीम मैंने बना के रख दी है, चिकन हलीम है, साथ इसकी लाजमात भी रख दी हैं, और आप देख सकते हैं। ठीक है जी, छोटे से एक ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो हमारे साथ होंगी हमारी नात खान शाजिया नीलम, उनसे नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सुनेंगे। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, स्टे विद अस। वेलकम बैक। आप आ चुके हैं वापस रहमत रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में, और ये ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ HD पे। 21वां रमज़ान पूरे पाकिस्तान में इफ्तार किया जा चुका है। बढ़ रहे हैं हम 22वें रमज़ान की तरफ, और अशरा निजात है, ये जहन्नुम से निजात का अशरा है। इसमें बहुत सारी इबादत हैं। कल से लोग बैठ चुके हैं इत्तिकाफ़ पे, उनकी इबादत और उनके लिए बहुत सारी हम लोगों ने बताया कि इत्तिकाफ़ के बहुत सारे जो इबादत हैं नफली और फ़र्ज़ी, वो सारी हम लोगों ने बयान की। हम साथ साथ लेके चलते रहेंगे अपने अशरे को भी। लेकिन आज चूँकि मौला कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है, ख़ानम सकीना साहिबा, कुरान मजीद और अहले बैत एक मोजिज़ा हैं, इसकी वजाहत फरमा दीजिए।
जी, आज योम शहादत है मौला अली अलैहिस्सलाम की। कुरान का अपना बयान है, कुरान एक मौजज़ा है और ये मौजज़ा ता क़यामत रहेगा। सही, कुरान एक ज़िंदा किताब है। बेशक। नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि इरशाद फरमाते हैं अपने ज़िंदगी के कई मकामात में फरमाया, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम अस्सक़लैन किताब अल्लाह व इतरती, जी, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक कुरान है और दूसरी मेरी इतरत, मेरी अहल बैत है। सही, कुरान सामित है और अहल बैत कुरान नातिक़ है। सही, अहल बैत बोलते हुए कुरान है, ये खामोश कुरान है। इस कुरान को अगर अमली तौर पर देखना है तो अहल बैत को देखो, सही, अगर मासूमीन को देखो, मौला अली अलैहिस्सलाम को देखो, मौला हसन हुसैन अलैहिस्सलाम को, यहाँ तक कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, ये कुरान नातिक़ हैं, ये बोलते हुए कुरान है। बेशक। नबी रहमत फरमाते हैं अलीयुन मअल हक़ वल हक़ मअ अली। सहाबाए किराम ने सवाल किया, या रसूलल्लाह इसका क्या मतलब है? यानी अली हक़ के साथ, हक़ अली के साथ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अली हक़ के साथ नहीं, खुद अली हक़ है। अली जहाँ जहाँ मुड़े अली हक़ है, अली हक़ के साथ नहीं, अली हक़ है, अली पुल सिरात है। तो जैसे कुरान मौजज़ा है, इसी तरह अहल बैत मौजज़ा है। जैसे कुरान ज़िंदा है, अहल बैत ज़िंदा है। 1400 साल गुजर गए हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शहादत को, लेकिन आज हम देखते हैं 1400 साल बाद भी वो ज़िक्र, इबादत, उनकी याद मनाना इबादत, यही मौजज़ा है कि आज हम उस मौला के लिए बैठे हैं, उनके गम में बैठे हैं। और उनके गम में आज देखिए दुनिया भर में जहाँ कहीं भी मौला अली के मानने वाले हैं वो सड़कों पे जुलूस की सूरत में सबीले लगाकर रोज़ादारों को इफ्तार करवा के, ये सबसे बड़ा मौजज़ा है। ऐसे किसी और अदियान में मौजज़ा है ये सबसे बड़ा। और मौला अली अलैहिस्सलाम की जब मसाइब का बयान होता है, आंखें अश्कमार होती हैं। इससे बढ़ के क्या मौजज़ा है कि हम अपने वालिदैन को भी 1 साल रोते हैं, 2 साल बरसी करते होंगे, लेकिन अश्क नहीं बहाते। ये मोमिनीन के आंखों में आंसू आना, ये सबसे बड़ा मौजज़ा है। उनका जिक्र को ज़िंदा रखना बहुत बड़ा मौजज़ा है। जैसे मेरे भाई ने कहा, हम जिंदा होते हैं उनके जिक्र से, उनकी जिक्र से उम्मत को हयात मिलती है। कुरान भी मौजज़ा, अहल बैत भी मौजज़ा। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं, ज़िक्र अलीयन इबादा, अली का जिक्र करना इबादत। सही। और जब तक अली का जिक्र होता रहे वो इबादत में शुमार होता है। ये सबसे बड़ा मौजज़ा है कि जब तक क़यामत तक लोग रहेंगे, मोमिनीन आते रहेंगे और मोमिनीन ये जिक्र करते रहेंगे और ये इबादत होता रहेगा। इससे बढ़ के क्या मौजज़ा कि आज मौला कायनात मुश्किल कुशा की शहादत के दिन इंशाल्लाह आपके प्रोग्राम के तवसत और बहुत सारे चैनल आज नजफ़ अशरफ की कवरेज देंगे। आज वहाँ पर आप देखिए क्या कोहराम और किस तरह लोग सीना कुबी करते हुए मौला अलैहिस्सलाम के घर की तरफ बढ़ते हैं और मौला को पुरसा देते हैं। यही सबसे बड़ा मौजज़ा है कि इस जिक्र को मिटाने के लिए बहुत सारे तागूती हाथ रहे, बहुत सारे आस्तीनों के सांप रहे, की गई और की जा रही हैं, लेकिन जो कोशिश करता है वो दबता है। ये जिक्र उतना ही उभर के सामने आता है। ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह ने मोहम्मद वाले मोहम्मद के जिक्र को वरफ़ाना अल्लाह का जिक्र बुलंद करना है, कोई इस जिक्र को मिटा नहीं। खूबसूरती से आपने बयान किया मौजज़ा, अहले बैत का ये जो मौजज़ा है बड़ी खूबसूरती से बयान किया खानम सकीना साहिबा ने। वसीम भाई मुझे ये बताएं कि जो सब जानना चाहते हैं और आपका भी बहुत खूबसूरत अंदाज़ है बताने का कि मौला अली अलैहिस्सलाम का असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या ताल्लुकात, किस तरह का रवैया हुआ करता था? याद रखिए कि जहाँ पे भी कुरान और सुन्नत में एहतराम का जिक्र हुआ है वो असहाबे रसूल के लिए, सही, कि असहाबे रसूल का एहतराम करो। सही। जहाँ मोहब्बत और प्यार का हुक्म है वो अहले बैत के लिए, कि अहले बैत से मोहब्बत, इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, ये जुमले असहाबे रसूल के लिए, ये अहले बैत रसूल के लिए। तो मवद्दत, मोहब्बत, इश्क, प्यार जो है वो अहले बैत के लिए है, और एहतराम करना अकीदत के हवाले से या उनकी रिस्पेक्ट करना ये ऐसा असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। तो बैसियत मोमिन हमें दोनों का एहतराम और मोहब्बत हम पे लाजिम है। और उनका आपस का तल्लुक वो भी एहतराम और मोहब्बत का ही था। अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा असहाबे रसूल का एहतराम किया जी। कोई भी मेरे सामने एक भी मिसाल ऐसी नहीं कि अहले बैत रसूल के कोई एक फर्द ने भी जो है वो असहाबे रसूल के हवाले से उनके एहतराम में कोई कमी वाक़या की हो। और असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से सब ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उस मोहब्बत का जो था वो बरमला इजहार करते थे, इश्क की बात करते, हत्ता कि मैं ये, क्योंकि मैं बड़ी खुल के बात करता हूँ जी जी इसमें, क्योंकि हमारे बहुत सी तारीख की किताबों में ये चीज़ें हैं। अब अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और असहाबे रसूल की इतनी मैं अगर अर्ज़ करूँ कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घराने से अहले बैत की जो मोहब्बत थी वो ये थी
کہ آپ ان کو ذریعہ نجات سمجھتے تھے. جی نبی نے فرمایا یہ کشتی نوح ہے اور ہر صحابی، یہ میرے لیے نہیں، یہ ساری امت کے لیے ہے اور صحابی امت میں ہیں. اور علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میں آخر جملہ بس کہہ دوں، علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی یہ اصحاب رسول سے محبت اور پیار یہ تھا کہ آپ نے اپنے 3 صاحبزادوں کے نام بالخصوص اصحاب ثلاثہ کے نام پہ رکھے. صحیح. علی المرتضیٰ نے عثمان بن علی، ابو بکر بن علی اور عمر بن علی، اور ان میں سے 2 صاحبزادے میدان کربلا میں شہید ہوئے. صحیح. تو یہ تھی حضرت علی المرتضیٰ کی اصحاب رسول سے محبت. اور یہ تو فضیلت تو ہم لوگ جتنا مرضی ہم لوگ 2 دن کی ٹرانسمیشن بھی کر لیں گے تو یہ ختم نہیں ہوگی، تو 2 گھنٹے کی ٹرانسمیشن ہے تو یہ تو چلتا رہے گا. اچھا جی، ہمارے ساتھ شازیہ نیلم اس وقت موجود ہیں. شازیہ، منقبت، نعت یا حمد باری تعالیٰ؟ جی پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیری رحمتوں کا دریا، تیری رحمتوں کا دریا سریام چل رہا ہے، مجھے بھیک مل رہی ہے، مجھے بھیک مل رہی ہے، میرا کام چل رہا ہے، تیری رحمتوں کا دریا. میرے دل کی دھڑکنوں میں ہے نام مصطفیٰ کا، میرے دل کی دھڑکنوں میں ہے نام مصطفیٰ کا، ہے نام مصطفیٰ کا. اسی نام مصطفیٰ سے، اسی نام مصطفیٰ سے میرا نام چل رہا ہے، مجھے بھیک مل رہی ہے، میرا کام چل رہا ہے، تیری رحمتوں کا دریا. میرے پاس جو بھی کچھ ہے خیرات مصطفیٰ کی، ہے خیرات مصطفیٰ کی، تیرے ٹکڑوں پہ ہی آقا، تیرے ٹکڑوں پہ ہی آقا یہ جہان پر رہا ہے، مجھے بھیک مل رہی ہے، میرا کام چل رہا ہے، تیری رحمتوں کا دریا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیونکہ ٹرانسمیشن کا وقت اب تھوڑا ہے، میں یہ چاہوں گی کہ وسیم الحسن بھائی، مولا علی کا وہ وقت تھوڑا شہادت کا اگر آپ بیان کر سکیں، جو بہت مشکل ہے بیان کرنا، لیکن آپ وہ کوفہ مسجد میں جب وہ تھے اور جس طرح سے وہ پوری رات بے چین رہے، میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا بیان فرما دیجئے ان کی شہادت کا وقت. حضرت مولا کائنات کی شہادت ایک عظیم سانحہ ہے، اور یہاں سے میں سمجھتا ہوں کہ خوارج کا جو چہرہ تھا وہ بے نقاب ہوا. جی. اور آج تک بھی وہ پاکستان ہی نہیں، پوری دنیا میں امت مسلمہ میں آج تک وہ جو فساد برپا ہے یہ انہی خوارج کی وجہ سے ہے. صحیح. اس وقت بھی اس وقت ابن ملجم تھا اور برق تھا اور ایک عمر تھا جو تمیمی قبیلے سے تھے. تو انہوں نے فیصلہ کیا، اور وہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اس وقت بھی جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب موجود تھے، اہل بیت اب خود موجود تھے ظاہری طور پہ، اس وقت بھی نعوذ باللہ انہوں نے اپنا علیحدہ اسلام کھڑا کیا ہوا تھا، اور وہ یہی سمجھتے تھے نعوذ باللہ ہم ہی مسلمان ہیں اور یہ سارے کافر ہیں. نعوذ باللہ علی المرتضیٰ شیر خدا پہ کفر کا فتویٰ.
دیگر اصحاب پہ کفر کا فتویٰ. اب جدھر جو کل ایمان ہے اگر اس نے خود کو نعوذ باللہ ان کے مقابلے میں کفر کا تصور بھی نہیں ہو سکتا, گناہ کا بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان تصور کرنا ہمارے لیے خود گناہ ہے. تو ان لوگوں نے, خوارج ایک ایسا فتنہ ہے جنہوں نے اسلام کو ہمیشہ تار تار کیا. اتنا کفار نے نقصان نہیں پہنچا جتنا ہمیں خوارج نے نقصان پہنچایا. تو ابن ملجم نے, میں طویل کیونکہ واقعہ ہے, انہوں نے عمر بن عاص, امیر معاویہ اور مولا کائنات کی جو ہے نا ان کی شہادت کا پروگرام بنایا, اور تینوں نکلے. باقی جو تھے وہ پکڑے گئے, ایک جو تھا وہ مارا گیا. اور یہ ابن ملجم جو تھا یہ ایک عورت تھی قطامہ نام کی, اس کے ساتھ اس کا معاملہ ہوا, یہ اس کے ساتھ تعلقات اس نے قائم کرنے چاہے. اس نے کہا میں تم سے نکاح کروں گی, لیکن شرط یہ ہے کہ حق مہر کے ساتھ ایک شرط یہ تھی کہ تم حضرت مولا کائنات کو شہید کرو, کیونکہ نہروان کی جنگ میں اس کا بھائی اور بیٹا جو تھے وہ قتل ہوئے تھے اور وہ اس آگ میں جل رہی تھی. تو اس کے پیچھے بھی جو یہ آج بھی خوارج انہی فتنوں میں مبتلا ہے. تو اس وقت پھر جب اس نے یہ وعدہ کیا, اس کے ساتھ معاملہ طے پا گیا, تو اس نے آ کے جس رات کو مولا کا 17 رمضان تھا, مولا کائنات گھر سے نکلو, آپ نے اسی رات کو بتا دیا تھا. بلکہ حضرت مولا حسن سے آپ نے فرمایا کہ مجھے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے, اور آپ کو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میرا جی نہیں لگتا, میرا دل نہیں لگتا. تو اس وقت آپ نے سارا معاملہ آپ کی شہادت کا اپنی سارا بتا دیا. پھر آپ نکلے, اور آپ نکلے تو آپ نے لوگوں کو ایک آواز بلند کی. اب یہ روایات میں نہیں آتا کہ گھر کی دہلیز پہ تھا یا باہر تھا, کہ لوگوں اٹھو نماز کے لیے. مسجد میں داخل ہوئے, وہ چھپا ہوا تھا. جیسے ہی آپ سجدے میں پہنچے ہیں, اس نے لعین نے اوپر سے تلوار لگائی, اور حضرت مولا کائنات کا جو سر اقدس تھا وہ کنپٹی تک جو تھا وہ زخمی ہو گیا. آپ وہیں پہ گر پڑے, لوگوں نے اس کو پکڑ لیا. اور جب پکڑا تو حضرت اس وقت بھی دیکھیں اس کیفیت میں, جب آپ کے سارے جانثار بھی موجود تھے, آپ کے اصحاب علی بھی موجود تھے, آپ کے صاحبزادے بھی موجود تھے, آپ نے فرمایا نہیں, اس کو ابھی تم نے قتل نہیں کرنا. اگر میں ظاہری طور پہ زندہ رہا تو اس کا جو ہے وہ بدلہ بعد میں فیصلہ کروں گا. اگر میں شہید ہو گیا تو پھر تم جو اس کو قصاص میں شہید کر دینا. اس وقت مولا کہنا, اور آپ نے جو اس وقت وصیتیں فرمائی, اور یہ جو پہلے بہنہ نے ذکر کیا کہ فرمایا میں کامیاب ہوا, اور یقیناً یہ علی ہی تھے جو ان حالات میں, ورنہ جب جان جا رہی ہوتی ہے اس کیفیت میں ہوتا ہے, لوگوں کو اپنا خیال نہیں ہوتا, لوگ اپنے حواس کھو دیتے ہیں. مگر اس وقت بھی علی اور مرتضیٰ نے رب کی بندگی میں یوں سر جھکایا کہ آخری زبان پہ جو تھا 3 دن سوائے کلمے کے اور نصیحتوں کو کوئی بات آپ کی زبان اقدس سے نہیں نکلی. آپ اس وقت بھی کلمہ شریف پڑھتے رہے, اور آپ نے امام حسن کو وصیت فرمائی اخلاقیات کے حوالے سے, دین کے حوالے سے, معاملات کے حوالے سے, تمام امور مملکت کے حوالے سے. اور لوگوں نے ان سے کہا کہ جناب آپ ایسا کریں, مولا حسن کو آپ جو ہے وہ امیر اور خلیفہ منتخب فرما دیں. فرمایا نہیں, میں تم پہ چھوڑتا ہوں, تم اس کا فیصلہ کرو. تو یہ آپ نے اس وقت کیا. پھر اس وقت جب مولا کائنات کی شہادت ہوئی, 21 رمضان المبارک کو حضرت مولا کائنات اپنے خالق حقیقی کی بارگاہ میں جب حاضر ہوئے تو یوں لگتا تھا جیسے قیامت کا منظر ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ, میں سمجھتا ہوں اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ سے, میری سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا, آپ عمر مبارک آپ کی بہت چھوٹی تھی, اپنے والد کریم کے جو تھے وہ چادر اقدس کو سنبھالا, ان کی جو ہے وہ زخموں کو آپ نے مرہم پٹی کی. اور جب یہ حالات تھے, میں سمجھتا ہوں اس وقت زہرا سلام اللہ علیہ کی تربت بھی حرکت میں آئی ہوگی کہ کیا ماجرا ہو گیا. کائنات کے اندر سب سے بڑی دہشت گردی مولا کائنات کا شہادت تھی. اور مولا کائنات شیر خدا نے اس وقت جو اپنے اہل بیت رسول کو نصیحتیں فرمائیں, آپ کے اہل بیت کا حالت پہلے ہی غمزدہ تھے, اور پہلے ہی ان کو, میں سمجھتا ہوں کہ جب دیکھیں نا, میں اپنی بات بتاتا ہوں کہ جب کسی گھر میں بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ان کو وہ سارے دکھ یاد آتے ہیں, ساری مصیبتیں یاد آتی ہیں. آج بھی جب محرم کا چاند چڑھتا ہے ہمارے دل کیوں غمگین ہوتے ہیں. میں ہمیشہ سے بات کرتا ہوں کہ دوسروں کے لیے نہیں لیکن سادات کے لیے بالخصوص, وہ دوسرے بات کہانی سناتے ہیں, ہم لوگ کہانیاں نہیں سناتے, ہم اپنے آباء و اجداد کا سناتے ہیں. ہمارے ساتھ یہ ظلم و ستم ہوا کہ ہمارے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا تکلیفیں دی گئی, حضرت سیدہ زہرا سلام اللہ کے ساتھ کیا حال ہوا, حضرت مولا کائنات کی جس طرح شہادت ہوئی, میدان کربلا میں جس طرح جو تھے وہ برچیاں اور تیر, ان کے انسانیت کے نام کی چیز بھی نہیں تھی. ایک تو ہوتا ہے نا بندہ اخلاقیات, ان میں انسانیت سے بھی گر گئے. اور مولا کائنات کی شہادت نے اہل بیت رسول کے خاندان کو یوں ہلا کے رکھ دیا جیسے زمین جو ہے وہ پاؤں سے کھینچ لی جائے اور آسمان سر سے نکل جائے تو یوں لگتا ہے کہ میں بالکل بے آب و گیا ایک سنسان ریگستان میں کھڑا ہوں. اور پھر اس وقت یہ اہل بیت کا حال تھا اور امت کا حال یہ تھا کہ اب ان کو کوئی سہارا دینے والا نہیں تھا, اب ان کو کوئی جو تھا وہ ایسا مددگار نہیں تھا جو امت کی ڈوبتی کشتی کو سہارا دے. اور آپ دیکھ لیجئے اس کے بعد جو فتنے برپا ہوئے, جو اسلامی مملکت کے اندر جو حالات پیدا ہوئے, ہر چیز
جو تھی وہ اسلام کے اصولوں کو جو تھا وہ یوں سمجھے کہ بنیادوں کو ہلانے کی کوشش کی گئی، اور شہادت علی کی جو تھی وہ نتیجہ ہمیں میدان کربلا میں ملا۔ میدان کربلا کے اندر آپ اس کو کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتے، ہمیشہ یاد رکھیں طائف سے لے کے کربلا تک کا ایک ہی سفر ہے، اور یہ سفر ایسا ہے جو قیامت تک چلے گا، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس کا بدلہ نہ میں لے سکتا ہوں نہ کوئی اور لے سکتا ہے، یہ روز قیامت ہی فیصلہ ہوگا جب حضرت سیدہ زہرا سلام اللہ اپنے خون، دیکھیں نا نبی کی بیٹی جب انصاف مانگیں گی، جب نبی کی بیٹی عدل مانگیں گی، اور عدل بھی کس سے مانگیں گی؟ رب ذوالجلال سے، جہاں پہ کسی کی سفارش نہیں چلے گی۔ عام ایک خاتون کسی میں نے 11 سال وکالت کی ہے، ایک کٹہرے میں میں نے بیوں سے ایسے کیس دیکھے جب کوئی بیٹی آ کے کٹہرے میں کھڑی ہوتی ہے لوگ قتل معاف کر دیتے ہیں، کہتے ہیں بیٹیوں کا جو ہے اس کا ہم بوجھ نہیں اٹھا سکتے، ہم بہنوں کو جو ہے ان کے سر سے دوپٹہ نہیں چھین سکتے، مگر جب روز قیامت میری سیدہ اپنے بیٹوں کا، اپنے شوہر کا قصاص مانگیں گی تو کس میں جرت ہوگی جو سامنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہو سکے گا؟ کسی میں یہ جرت نہیں ہو سکتی۔ میری سیدہ سلام اللہ کے اہل بیت رسول پہ غم، اسی لیے قرآن نے فرمایا کہ تم پہ لازم ہے، تم پہ واجب ہے الا المودۃ فی القربیٰ، کیونکہ جو دکھ، جو مصیبتیں، جو آلام، جو غم اہل بیت رسول نے برداشت کیے ہیں، کائنات میں ایسا مظلوم خاندان، اتنا جو ہے وہ پاک خاندان بھی نہیں ہے اور اتنا مظلوم خاندان بھی نہیں ہے بے شک جس طرح اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہوا۔ مولا کائنات آپ کی شہادت ہوئی، مولا حسن نے آپ کا نماز جنازہ جو تھی وہ امامت فرمائی، اور ان کو اب ان کی تدفین کے حوالے سے مختلف روایات ہیں۔ بعض جگہ پہ یہ ہے اور کہ آپ کے جو تھا مدینہ طیبہ میں لے جانے لگے، اور بعض جگہ یہ ہے کہ کوفہ میں ہی آپ کی تدفین ہوئی، بعض یہ ہے کہ جس اونٹ پہ یا سواری پہ آپ کا جسم اثر تھا وہ لے کے چلا گیا اور پھر اس کا کوئی پتہ نہیں چلا، لیکن جمہور جو آراء ہیں وہ یہی ہیں کہ آپ اس وقت جہاں تشریف فرما ہیں وہیں پہ آپ اپنے فیوز و برکات امت مصطفیٰ تک پہنچا رہے ہیں، اور ہمیں وہاں پہ سلام عقیدت پیش کرنا چاہیے۔ مولا کائنات کی جو تھی وہ ہم ذکر، میں نے پہلے آغاز پروگرام پہ بات کیا کہ اس ذکر کو ہم جو ہے وہ حق ماہ کو بیان نہیں کر سکتے، مگر اپنی یہ بتا سکتے ہیں کہ ہاں ہم غلام علی ہیں، ہم غلام اہل بیت ہیں، ہماری نسبت یہ ہے کہ وہ ہمارے سرتاج ہیں، وہ ہمارے مولا ہیں، وہ ہمارے آقا ہیں، وہی ہمارے لیے نجات ہیں، وہی ہمارا وسیلہ ہیں خدا کی بارگاہ میں، وہی جہنم سے بچنے کا ایک ذریعہ ہیں، یہی ہمارا جی۔ اور ٹرانسمیشن کا وقت اختتام تک پہنچتا ہے اور ختم ہوتے ہوتے مولا کی شہادت بھی پڑھ دی وسیم بھائی نے، بہت شکریہ آپ کا، آپ سب کا بہت شکریہ۔ بڑھ رہے ہیں ہم لوگ 22ویں روزے کی طرف، کل آپ سے دوبارہ رحمت رمضان افطار ٹرانسمیشن میں ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔